अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। मैं आपका भाई शाहनवाज आलम आज एक नया वीडियो लेकर आया हूं। आज जिस मौजू या टॉपिक पे हम लोग बात करने वाले हैं वो एक महीने के ताल्लुक से है, उस महीने की फजीलत के ताल्लुक से। उस टॉपिक पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अली आज़ाद मदनी साहब। तो शायद जिस टॉपिक पे हम लोग बात करने वाले हैं वो उस महीने को हज का महीना भी कहते हैं, कुर्बानी का महीना भी कहते हैं, और बहुत सारी फजीलतें इस महीने में हैं। तो इस मामले में थोड़ा सा आप इस पे नज़रसानी कर दें। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के इस महफिल में आप तमाम अहबाब और तमाम नाज़रीन का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ। और सवाल वक्त और हालात की नज़ाकत से यकीनन अपने आप में बहुत अहम है। हम सबों को इससे इस्तेफ़ादा करना चाहिए। और जैसा कि सवाल अभी आप शहनवाज भाई से सुन रहे थे कि इस महीने की मुनासिबत की फ़जीलत किस एतबार से है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें इस महीने के अंदर पाई जाती हैं। आइए इस मुनासिबत से हम और आप कुरान और हदीस की रोशनी में देखते हैं क्यों इस महीने को फजीलत दी गई। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर सूरतुल फज्र हम और आप पढ़ते हैं, इब्तिदाई 5 आयतों में 5 मरतबा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कसम खाई। और अल्लाह रब्बुल आलमीन के किसी भी चीज़ का कसम खाना ये उसकी अजमत के लिए काफ़ी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान मजीद में आप देखेंगे और दूसरे मकाम पर भी कहीं पे सूरज का कसम, कहीं पे चांद का कसम। तो ये तमाम चीज़ जो हम और आप देखते हैं, कहीं पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वश्शम्सि वज़ुहाहा, कहीं पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा इज़ा समाउन फतरत, आसमान फटने वालों की कसम। और इसी तरह से तो इससे ये बात रोज़ रोशन की तरह आया है हमारे और आपके सामने कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अजीम ज़ात है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन का कसम खाना ये किसी भी अजमत वाले शय के लिए काफ़ी है कि यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन ये कहना चाह रहा है कि यकीनन ये जो 10 दिन है, 10 अय्याम है, तो ये अजमत वाले दिन है। यही वजह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक नहीं 5 मकाम पर कसम खाई। और अक्सर अहले इल्म, तमाम मुफस्सिरीन और जमहूर मुफस्सिरीन का इस बात पर इत्तेफाक है कि इन 10 अय्याम से मुराद ये जो आइंदा कल से हमारे और आप पर शुरू होने वाले अय्याम। और एक रिवायत के ज़िम्न में देखते हैं और एक रिवायत के रूप से इस चीज़ को और वाज़ेह तौर पर हम और आप समझते हैं कि बुखारी की रिवायत है, इमाम बुखारी रहमतुल्लाहि अलैहि ने अपने सही बुखारी के अंदर इस रिवायत को नकल किया है। और हाफिज़ इब्न हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाहि अलैहि इस मुनासिबत से ये नुक्ता बयान करते हैं फतहुल बारी के अंदर, जो शरह है सही बुखारी की, उसके अंदर बयान करते हैं आज़मुल अय्याम इंदल्लाहि यौमुन नहर, कि सबसे बाबरकत दिन जो है वो यौमुन नहर। तो इसका क्या मतलब? और एक दूसरी रिवायत है मुस्नद बज़ार वगैरह के अंदर बसनद सही हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहा कि आज़मु फी हाज़िहि दुनिया, कि इस दुनिया में सबसे अजमत वाला दिन और सबसे फजीलत वाला दिन यही 10 अय्याम। तो इस रिवायत से भी और इस रिवायत से भी हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाहि अलैहि जो फतहुल बारी के अंदर नुक्ता बयान करते हैं क्यों है, तो उसके कई वजूहात उन्होंने नकल किया, जिसमें से सबसे अहम जो और सबसे बुनियादी जो चीज़ है अजमत वाले शय की मुनासिबत से रमज़ानुल मुबारक का महीना है। बिल्कुल यकीनन वो हम और आपके लिए मुबारक है खास। और उस महीने में हम और आप क्या करते हैं? रोज़ा रखते हैं, तरावी पढ़ते हैं, नवाफिल और ये का एहतमाम करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा यही, और तो कुछ है नहीं। रमज़ान के ठीक बाद शव्वाल का महीना शुरू हो जाता है जो अशहुर हज में से। और ये जो अय्याम है जिससे हम और आप पैदर पे 3 महीना ज़िलक़ादा, ज़िलहिज्जा और मुहर्रम पैदर पे ये हुर्मत वाले महीनों में से जिसका अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर जिक्र फरमाया इन्ना इद्दतश शुहूरि इंदल्लाहि 12 शहरा फी किताबिल्लाहि व मा खलक़स समावाति वल अर्द मिनहा अर्बअतुन हुरुम। तो उन 4 महीनों में से पैदर पे ये 3 महीने फजीलत के लिए ये भी साबित है कि ये हुर्मत वाले महीने में जी। और इबादत के एतबार से ये नुक्ता वहां पर बयान करते हैं अहले इल्म कि वहां तो हम सिर्फ रोजा रख रहे हैं, सही है, तरावी पढ़ रहे हैं, क़यामुल लैल का एहतमाम कर रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा ज़कात सदका वगैरह कर रहे हैं, लेकिन इन अय्याम में आप देखिए बड़ी बड़ी जितनी भी इबादतें हैं जिसको पिलर ऑफ इस्लाम कहा गया, इस्लाम का पिलर, सही है, तो वो तमाम इबादतों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस महीने के अंदर जमा कर दिया, इकट्ठा कर दिया। नमाज भी है, रोजे भी हैं, उसके बाद आम सदका भी है, कुर्बानी भी है। और इस अय्याम में
ایک جو سب سے اہم اور افضل دن ہے جس کی مناسبت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کفر السنہ الماضیہ وکفر بعدہ، یعنی ایک دن کا روزہ جو ہمیں اور آپ کو نصیب ہونے والا ہے وہ 9ویں ذی الحجہ، جی عرفہ کا روزہ جسے ہم اور آپ کہتے ہیں، عرفہ کا روزہ جو ہمارے ایک سال پچھلے اور ایک سال اگلے گناہ کو معاف کر دیتا ہے، یہ سب سے بڑا اور سب سے بڑی فضیلت اس یہ عشرے کے لیے ہے، اور اس سے بڑی عبادت کو اللہ رب العالمین نے اس عشرے کے اندر حج جیسی اہم عبادت کو اللہ رب العالمین نے کہا الحج یوم عرفہ کا ایک نہایت سے، جیسا کہ فضیلت پہ بے شمار باتیں کہی جا سکتی ہے لیکن یہ شارٹ کلپ ہے، اس لیے میں کہنا چاہوں گا کہ سب سے اہم فضیلت یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان ایام کا قسم کھایا، جی قسم ان ایام کی کھائی ہے اللہ رب العالمین نے، اور اسی میں قربانی جیسے، اور لفظ قرب، یہ قربانی جو ہے یہ قرب سے مشتق ہے جس کے معنی ہی ہوتے ہیں اللہ رب العالمین سے تقرب حاصل کرنا، تو ظاہر سے واضح بات ہے کہ اللہ رب العالمین کا تقرب کیسے حاصل ہوگا، اس میں زیادہ سے زیادہ ہم نوافل کا اہتمام کریں، اگر فرض نماز پڑھ رہے ہیں آگے بڑھ کر کے نوافل کا اہتمام کریں، اللہ رب العالمین نے مال و دولت سے نوازا ہے، غربا مساکین پر خرچ کریں، یہ تمام چیزیں اور تمام پہلو اس 10 دن کے اندر ہی، یہ تمام چیزیں شروع ایام 10 دن ہیں، 1 سے لے کر کے 10 تک، اور اس کے علاوہ ایام تشریق بھی بعض اہل علم نے بیان فرمایا کہ 13 ذی الحجہ تک، وہ صبح یہ طلوع غروب آفتاب سے قبل تک جو معاملہ ہے، تو اس میں زیادہ سے زیادہ ہم اور آپ کو چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ تسبیح و تحلیل، اگر ہم اور آپ زیادہ کچھ نہیں کر سکتے ہیں، ایک پیارا سا عمل جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو بتلائی ہے، وہ پیارا سا عمل ہر ایک کے لیے ہلکا ہے، لیکن آج شیطانوں نے ہمارے اوپر اس کو بھاری بنا دیا ہے۔ الحمدللہ، اللہ اکبر، سبحان اللہ، تسبیح، تحلیل، تحمید، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ اگر نہیں زیادہ کر سکتے تو کم از کم اتنا تو کر لو، جو اس ایام میں کافی مطلب فضیلت کے مناسبت سے بہت ہی اہم ہے ہمارے اعمال کے لیے اور ہمارے نیک اعمال کو وزنی بنانے کے لیے، اس لیے ضرورت ہے اس بات کی کہ ان تمام فضائل کو ہم اور آپ مد نظر رکھتے ہوئے ان ایام کی خصوصی طور پر ہم اہتمام کریں، جس طرح سے ہمارے اور آپ کے معاشرے کے اندر آج دیکھیے کہ اس کی فضیلت لوگوں کے نظروں سے مفقود ہے، وہ کیوں؟ آج ہم اور آپ سمجھتے ہیں رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے، اس کا اہتمام ہم کو کرنا ہے، لیکن کیا اس ایام میں ان 10 دنوں میں اللہ رب العالمین تمام اعمال کو جو اکٹھا جمع کر دیا ہے، کیا وہ رمضان المبارک سے کم ہے کیا ہماری بخشش کے لیے؟ بالکل، یقیناً اس میں بہت ساری اہم عبادتیں ہیں اور بہت ساری چیزوں کو اللہ رب العالمین نے اکٹھا جمع کر دیا ہے۔ آپ حج کی عبادت آپ 11 مہینے نہیں پا سکتے، اہم عبادت ہے، وہ آپ کو اسی میں ملے گا، اور اس کے علاوہ بھی بے شمار روایتیں ایسے بھی آتی ہیں جس کو اللہ رب العالمین نے حج کی استطاعت نہیں دی ہے، لیکن بہت سارے عمل ایسے ہیں جو ہم حج کی جو فضیلت ہے اس کو پا سکتے ہیں گھر بیٹھے بیٹھے۔ ہاں، اس مناسبت سے انشاءاللہ کوئی دوسرے ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے واضح کروں گا اور اس کے فضائل کے کون سے عمل ہیں جو ہم کو حج کے برابر تک فضیلت اور اس کے برابر ثواب ہم کو گھر بیٹھے مل سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ نے دیکھا ذی الحجہ کے تعلق سے شیخ نے بتایا، اس میں بہت ساری خاص عبادتیں ہیں، جیسے کہ قربانی ہے، حج ہے، روزہ ہے، صدقہ خیرات، نماز، بہت ساری چیزیں ہیں۔ امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ میرا چینل شہنواز عالم 95 کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو دبانا نہ بھولیں، اور ویڈیو آپ کو کیسا لگا میسج کر کے ضرور بتائیں۔